कपड़े की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले धागे की कीमतें आसमान पर जा पहुंची। विस्कोस 1700 से बढ़कर 2100 रुपए, पॉलिएस्टर 400 से बढ़कर 800 रुपए और रेशम 1200 से बढ़कर 1700 रुपए फी किलो हो गया। आपको बता रहे हैं, कपड़े की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले धागे की कीमतें आसमान पर जा पहुंची। विस्कोस 1700 से बढ़कर 2100 रुपए हो गया। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं शिराज भट्ट से। जी शिराज, बताइएगा। आज आपको तफसीलात बताते हैं कि जो एक्सपोर्ट है यानी बरामदात है, उसमें इस्तेमाल होने वाला टेक्सटाइल में जो ख़ास धागा है जिसकी कीमतें क्या होती थी और अब जो है उसकी कीमतें कहां पहुंच चुकी हैं, जिसकी वजह से एक्सपोर्ट भी मुतासर हो रही है। धागा चूंकि इस वक्त ख़ास तौर पर रॉ मटेरियल है, बेसिक रॉ मटेरियल है, बुनियादी रॉ मटेरियल है सनतों का, टेक्सटाइल का विस्कोस यान कहा जाता है, जो कि इस्तेमाल होता है एक्सपोर्ट के अंदर, और जिसकी इस वक्त ये जो केजी के हवाले से बात करें तो इसका रेट जो है 2100 रुपये केजी चला गया, जो कि 1700 रुपये केजी हुआ करता था। नहीं, 400 रुपये इसके अंदर इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसे पैदावारी लागत कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं तो आगे ये धागा है जिसे पशम धागा कहा जाता है, और ये धागा जो है इस वक्त ख़ास तौर पर अगर पर केजी के हवाले से बात करें तो ये 1700 रुपये पर केजी हो चुका है, जो कि 1200 रुपये पर केजी हुआ करता था। इस धागे की कीमत बढ़ने की वजह से भी एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। चलते हैं आगे और दिखाते हैं आपको पॉलिएस्टर धागा, जो कि इस्तेमाल होता है एक्सपोर्ट में कई जगह पर, हर टेक्सटाइल के अंदर ऑलमोस्ट एक्सपोर्ट में ये धागा ज़रूर इस्तेमाल होता है, जिसकी कीमत भी बढ़ चुकी है और ये तकरीबन 400-500 केजी होता था और अब जो है 700 रुपये 800 रुपये पर चला गया है, जिसकी वजह से इस वक्त कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, जैसे मैंने पहले बताया, पैदावारी लागत इस हद तक बढ़ गई है कि इस वक्त जो है वो धागा इस्तेमाल करने वाली टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है, मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखाएं, ये सारी की सारी धागे की क्वालिटीज़ मौजूद हैं और ये तमाम वो धागे हैं जो कि एक्सपोर्ट में इस्तेमाल होते हैं, बरामदात में इस्तेमाल होते हैं। शिराज अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। सिटी 41 की बारहा तवज्जो दिलाने पर फैसलाबाद घंटाघर के खराब घड़ियाल की सुनी गई। घड़ियाल की सुइयां हरकत में आने पर शहरियों ने खुशी का इजहार किया। फैसलाबाद घंटाघर के खराब घड़ियाल की सुनी गई। घड़ियाल की सुइयां हरकत में आने पर शहरियों का खुशी का इजहार। मजीद जानते हैं घंटाघर में मौजूद मोहम्मद अली नारो से। जी अली। आज बिल्कुल शहर फैसलाबाद का तारीखी विरसा, 8 बाज़ारों का मरकज़ घंटाघर का घड़ियाल कमोबेश 3 माह से गैर फाल था, जिसकी आवाज़ बना सिटी 41 और मुसलसल तवज्जो दिलाने के पर जो इंतज़ामिया है वो हरकत में आई है, कारपोरेशन हरकत में आई है और इसका जो घड़ियाल है वो फाल कर दिया गया है। अगर तसव्वुर कैमरा मैन आपको दिखा सकें, घड़ियाल पर कैमरा फोकस कर सके तो आपको दिख रहा है कि वक्त वही हुआ है जो इस वक्त चल रहा है। 7 बज के कमोबेश 14 मिनट हुए जाते हैं और अगर इससे एक रोज कबल की बात की जाए तो आप यहां से सुबह 5 बजे गुजरे, यहां पे 2 बजे हुए थे, दोपहर के 12 बजे गुजर जाएं फिर भी 2 बजे हुए थे, और अगर आप यहां से शाम पे गुजरे हैं 7 बजे हैं लेकिन घड़ियाल पे 2 ही बजे थे। और ये सिटी 41 की काविश जो है वो रंग लाई है और घड़ियाल का वक्त दुरुस्त हो गया है, जिस पर शहरियों के साथ साथ ताजिर खासे खुश दिखाई देते हैं कि जो घड़ियाल शहर फैसलाबाद की पहचान है वो उसका जो वक्त है वो दुरुस्त हुआ है, उस पर काफ़ी खुशी का इजहार भी किया। सिटी 41 का शुक्रिया भी अदा करते नजर आते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट, इनसे बात भी कर लेते हैं। भट्ट साहब बताइएगा, क्या कहेंगे, सिटी 41 ने मुसलसल घड़ियाल जो शहर का विरसा है इसके लिए आवाज़ उठाई है, क्या कहना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह कि 41 का हमेशा मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। वो इसलिए करता हूँ कि 41 फैसलाबाद में कोई भी मसला होता है ना, जब इसके ऊपर निशानदाही हो जाती है तो जो भी अफसरान होते हैं उसका एक्शन लेते हैं और वो काम हो जाता है। तो अब जब आपने घड़ी की बात की है, वाकई ये सालों साल से खराब थी और जब भी कभी ठीक होती थी तो 1-8 दिन के लिए ठीक होती थी। अल्लाह करे जिस तरह आपने निशानदेही की है, अब आज घड़ी बिल्कुल ठीक है। तो इसके लिए जिस तरह आपने बताया कि इसके लिए एक आदमी को इसकी देखभाल के लिए यहाँ पे रखा गया है, इस तरीके से ये ठीक रह सकती है। दूसरी बात यह है कि घंटाघर जिस तरह घड़ी ठीक हो गई है, वहाँ पे जो फुहारे हैं वो भी आप अपने कैमरे से दिखाएं, वो भी 800 सालों से जो बंद पड़े हैं। तो बराए मेहरबानी जिस तरह आप वैसे भी फैसलाबाद की जो निशानदेही करते हैं वो काम हो जाता है, जो ये फुहारे हैं उनकी निशानदेही करें। जिस तरह डोगर साहब आपकी टीम लेकर
41 کی ٹیم لے کر اچھا کام کر رہی ہے. تو آج کل تو آپ کا وزیر اعلیٰ جو آپ کا مالک ہے، تو میرے خیال میں تو اگر کوئی گورنمنٹ نہیں کام کر سکے تو جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے 41 کا مالک بھی ہے، تو ہماری اسی بہانے سنی جا رہی ہے. تو برائے مہربانی آپ اس طرح ہی آٹھوں بازاروں میں، محلوں میں، فیصلہ آباد میں جایا کریں. جو بھی نشاندہی آپ کریں گے انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گی. انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. جناب آپ بتائیے گا، پہلی مرتبہ تاریخ کی گھنٹہ گھر کے جو ایک مکمل جو پرماننٹ ملازم رکھ دیا گیا ہے جس کی ذمہ داری ہی اس کی دیکھ بھال کرنا ہے، کیا کہنا چاہیں گے سوال؟ بسم اللہ، یہ بہت بڑا اقدام ہے جی، اور یہ اس کا جو کریڈٹ ہے وہ سٹی 41 کو جاتا ہے. میں تو صحافت کا جو علمدار ہے سٹی 41 فیصلہ آباد کی عوام کی تاجروں کی آواز ہے. اس پہ تمام فیصلہ آباد کی تاجر برادری، کیونکہ میں ایک جنرل سیکرٹری ہوں سپریم مجمع تاجران فیصلہ آباد کا، میں تمام تاجر برادری کی جانب سے ان کا مشکور بھی ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں سٹی 41 کی ٹیم کو، جنہوں نے ہماری جو پریشانی اور ہماری آواز کو بلند کیا، اس کو ٹھیک کروانے میں اپنا جو کردار ادا کیا ہے. یہ لائق تحسین ہے. تمام فیصلہ آباد کی تاجر برادری اس کے ساتھ کھڑی ہے اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنی فیصلہ آباد کی تمام تاجر برادری کی جانب سے. تاجر برادری کی جانب سے. جناب آپ بتائیے گا، 3 ماہ بعد سنی گئی ہے لیکن بالآخر سنی گئی ہے، کیا کہنا چاہیں؟ نہیں، ہمیں تو بہت خوشی ہے کہ 41 والوں نے جو قدم اٹھایا ہے ایسے کسی اور نے نہیں کبھی سوچا. تو میں یہ دوبارہ 41 والوں کو اپیل کروں گا کہ جس طرح بٹ صاحب نے کہا ہے کہ اس کے اندر شاور ہیں، لائٹیں ہیں جو بند ہیں، کہ لوگ دور دراز سے یہ کلاک ٹاور کو دیکھنے آتے ہیں. یہ پاکستان میں صرف ایک ہی ہے، اس طرح کا اور کوئی نہیں ہے. اگر کوئی لوگ عمارت دیکھنے آتے ہیں تو یہ گھنٹہ گھر دیکھنے آتے ہیں. تو یہاں کی خوبصورتی اگر 41 والوں نے یہ رول ادا کیا ہے ہمارے لیے تو بہت بڑی بات ہے. تو ہم تو سلام پیش کرتے ہیں 41 والوں کو اور مزید توقع رکھتے ہیں کہ اس کے شاور لائٹنگ وہ بھی ٹھیک کروانے میں اس کا رول ادا کریں تاکہ آنے والے وقت میں ہم اور خوش ہوں ان پہ. اور خوش ہوں ان پر. آپ بتائیے گا جناب، سامنے کارنر پہ دکان ہے، ہاتھ کی طرف دیکھ کے ٹائم دیکھتے ہیں آج، یا آج گھڑیال کی طرف، گھڑیال کا جو گھنٹہ بج رہا ہے اس کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ جی، آج گھڑیال کا جو گھنٹہ بج رہا ہے اس کی جو آواز آ رہی ہے اسے سن کے محسوس بھی ہو رہے ہیں. اور یہ آواز بہت دیر بعد آئی ہے اور یہ آئی ایسے ہے کہ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں سٹی 41 کا، جنہوں نے شہر کی نمائندگی کا ایک دفعہ پھر حق ادا کیا ہے. کوئی بھی مسئلہ ہو، سچی خبریں ہوں، سٹی 41 ان کو سب سے پہلے سامنے لاتا ہے. ہم تاجر برادری ٹوٹل جو ساری ہے، اور میں سیکرٹری اطلاعات ہوں سپریم انجمن تاجران سٹی امین بٹ گروپ کا. اپنی امین بٹ گروپ کی طرف سے اور سپریم کی طرف سے بھی میں سٹی 41 کا بہت مشکور ہوں کہ جنہوں نے یہ پوائنٹ چھوٹا نہیں ہے، یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے. کیونکہ فیصل آباد پہچانا جاتا ہے کلاک ٹاور سے کہ جی ہمارے یہاں کلاک ٹاور ہے، یا جسے اردو میں گھنٹہ گھر کہتے ہیں. اگر وہی ٹھیک نہیں ہوگا تو کیا ہمارا امیج جائے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ، اور ایسے اور بھی مزید جو اس کی چیزیں ہیں جو دوسرے دوستوں نے کہی ان کی طرف بھی نشاندہی کریں. جناب آپ بتائیے گا، ضلعی انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، ایک ہی ہمارے پاس ورثہ ہے اور اس میں بھی اتنے ماہ کی تاخیر ہوگی، ہم نے بھی بار بار توجہ دلائی. کیا کہتے ہیں، انتظامیہ کو خود ایکشن لینے چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کا سب سے پہلے سارا کریڈٹ 41 کو جاتا ہے، جو ان کی وجہ سے ہم علی نارو اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. گیس پائپ لائنز پر مرمتی کام. فیصل آباد کے مختلف علاقوں میں کل دوپہر 2 بجے سے شام 6 بجے تک گیس سپلائی بند رہے گی. گیس بندش سے متاثر ہونے والے علاقوں میں جیل روڈ، جناح کالونی، اکبر آباد، الائٹ ہاسپٹل 2، کارڈیالوجی ہاسپٹل، ڈی سی آفس، ضلع کونسل، ریس کورس روڈ اور دیگر علاقے شامل ہیں. آپ کو بتا رہے گیس پائپ لائنوں پر مرمتی کام. فیصل آباد کے مختلف علاقوں میں کل دوپہر 2 بجے سے شام 6 بجے تک گیس سپلائی بند رہے گی. نیٹ میٹرنگ کے بڑھتے رجحان پر فیسکو کا اہم فیصلہ. تمام سرکلز کو 15 روز میں نیٹ میٹرنگ کی درخواستیں نپٹانے کی ہدایت کر دی. سستی برتنے پر متعلقہ عملہ کے خلاف کارروائی کا اندیا بھی دے دیا. بات کرتے ہیں اویس علی سے. جی اویس، بتائیے گا. جی بالکل، نیٹ میٹرنگ کی بڑھتی درخواستوں پر فیسکو کے جو لاہے عمل ہے وہ بھی سامنے آ گیا ہے. فیسکو کی جانب سے تمام تر سرکلز کو 15 روز کے اندر جو نیٹ میٹرنگ کی درخواستیں وہ نپٹانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں، اور اسی حوالے سے 15 روز کے اندر نیٹ میٹرنگ کی درخواستیں نپٹانے والے جو سستی برتنے والے جو ملازمین ان کے خلاف کارروائی کا جندیہ بھی ہے وہ بھی دے دیا گیا ہے. اسی حوالے سے فیسکو کی جانب سے 5000 سے زیادہ گرین میٹرز بھی خرید لیے گئے ہیں، اور نیٹ میٹرنگ کے حوالے سے سب ڈویژن اور ڈویژن دفاتر کو فراہم جو ہیں وہ کیے جا
रहे हैं। इस वजह से फेस्को काम का यही कहना है कि नेट मीटरिंग को फरोग देने के लिए तरजीही बुनियादों पर इकदाम किए जा रहे हैं और तमाम तरह एसडीओज़ को हदायत की गई है कि नेट मीटिंग की दरखास्तों को 15 रोज़ के अंदर निपटाया जाए और 15 रोज़ के अंदर जो ना निपटाने वाले एसडीओज़ हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। और इसी हवाले से जिन सार्फिन की जानिब से नेट मीटरिंग की दरखास्तें अवैस अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद के थाना निशाताबाद की हदूद में 4 रोज कबल डकैती मुज़ाहमत पर कत्ल का ड्रॉप सीन। नौबेहाता अक्सा ही खामन के वकास के कत्ल में मुलविस निकली। मुलजिमा ने आशना अवैस के साथ मिलकर डकैती और कत्ल का मंसूबा बनाया। मुलजिमा अवैस से शादी करने के लिए खावन से छुटकारा चाहती थी। मुलजिमा अक्सा के 2 माह कबल मकतूल वकास से शादी हुई थी। पुलिस ने अक्सा, अवैस और शान तीनों मुलजिमान को गिरफ्तार करके लूटे गए जेवरात भी बरामद कर लिए। बात कर लेते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब बताइएगा। मदीना डिवीजन हाफिज कामरान और एसएचओ थाना निशाताबाद असलान बारी की जानिब से 4 रोज कबल होने वाला डकैती मुज़ाहमत पर कत्ल, उसका सुराग लगा लिया गया है। मकतूल वकास अपनी बीवी अक्सा के हमरा ससुराल जा रहा था। बूढ़े वाल के करीब डाकुओं ने उनको लूट कर वकास को कत्ल कर दिया। सीपीओ फैसलाबाद उस्मान अकरम गोंदल की जानिब से खास तौर पर एक टीम तश्कील दी गई जिसमें एसपी मदीना डिवीजन हाफिज कामरान और एसएचओ थाना निशाताबाद असलान बारी शामिल थे। इन दोनों अफसरान ने जदीद वसाइल का इस्तेमाल करके कत्ल का सुराग लगा लिया और वकास की बीवी अक्सा ही अपने खामद की कातिल निकली। अक्सा और वकास की शादी 2 माह कबल हुई थी, लेकिन अक्सा वकास से तलाक लेकर अपने आशना अवैस के साथ शादी करना चाहती थी, जिस पर उसने अवैस के साथ तमाम तर कत्ल और डकैती का ये ड्रामा रचाया और ये प्लान बनाया। जदीद वसाइल इस्तेमाल करके अक्सा उसका जो आशना था अवैस और उसके साथी शान को गिरफ्तार कर लिया गया और जो अक्सा से 4 तोले जेवरात लूटने का ड्रामा किया गया था वो जेवरात भी बरामद कर लिए गए हैं। सीपीओ फैसलाबाद उस्मान अकरम गोंदल की जानिब से एसपी हाफिज कामरान और असलान बारी एसएचओ को शाबाश कहते हुए नक्द इनामात का भी उनके लिए ऐलान किया गया है। जी तैयब अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। चिन्योट में अमन अमान बरकरार रखने के लिए डीपीओ अब्दुल्ला अहमद की जेर क़यादत पुलिस का शहर में फ्लैग मार्च में जिला भर के पुलिस अफसरान, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और फॉल्कन स्क्वाड ने शिरकत की। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं वकार घुम्मन से। जी वकार बताइएगा। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जिले चिन्योट में भी पुलिस की जानिब से शहर में और चिनाब नगर में फ्लैग मार्च किया गया है। डीपीओ चिन्योट अब्दुल्ला अहमद ने इसकी क़यादत की है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, आज के इस फ्लैग मार्च का क्या मकसद है? उस सारी सूरत हाल के हवाले से आप ज़िला की आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी, आज हमने अमन व अमान के क़याम के लिए एक फ़्लैग मार्च किया जिसमें तमाम एसएचओज़ और एसडीपीओज़ ने शिरकत की और उसकी क़यादत मैंने की और हमने सिटी और चिनाब नगर के इलाका में इस फ्लैग मार्च जो है वो इसको कंडक्ट किया। तो मैं जो हमारा आज की सिचुएशन के मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ शरपसंदों को और कि इस वक्त तमाम ज़िला में दफ़ा 44 का इनकाद हो चुका है और इसका इम्प्लीमेंटेशन हो चुकी है। तो कोई भी किसी किस्म की जो है शरपसंदाना सरगर्मी की इजाज़त या कार्रवाई कोई नहीं कर सकेगा और पुलिस जो है मुकम्मल तैयार है अमन व अमान के लिए और हमारी जो हमारी अक़लियती बरादरी है उसकी हिफाजत के लिए भी तैयार है और इस सिलसिले में पुलिस हर किस्म की जो है वो तैयारी के साथ। आज ये बिल्कुल ज़िला में 7 रोज़ के लिए दफ़ा 144 का नफाज वकार घुम्मन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। यहाँ आपको बताएं फैसलाबाद में मौजूद असलहा डीलर्स की वेरिफिकेशन का फैसला। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स काशिफ रजा अवान ने 3 रुकनी कमेटी बना दी। असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर्स, सिविल डिफेंस ऑफिसर और पुलिस इंस्पेक्टर कमेटी का हिस्सा होंगे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स का कहना है कमेटी असलहा डीलर्स के लाइसेंस की मियाद चेक करेगी। एक लाइसेंस पर 2 असलहा डीलर्स शॉप बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मजीद तफसीलात जान लेते हैं वकास बेग से। जी वकास बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में मौजूद असला डीलर की वेरिफिकेशन का जो है वो कर लिया गया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर की जानिब से असला डीलर वेरिफिकेशन कमेटी जो है वो बना दी गई है। 3 रुकनी कमेटी को ये इख्तियार दिया गया है कि वो मुख्तलिफ असला डीलर शॉप पर ना सिर्फ मौजूद असला की
انسپیکشن کرے گی، بلکہ اسٹاک کے ساتھ ساتھ فروخت کیے گئے اسلحے کا ریکارڈ جو ہے اس کو بھی چیک کیا جائے گا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ سیفٹی میت جو ہے وہ اسلحہ ڈیلر شاپ کی جانب سے کس طرح سے اڈاپٹ کیے جاتے ہیں اس حوالے سے تفصیلی رپورٹ جو ہے وہ بھی پیش کی جائے گی۔ اس حوالے سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر کا یہ کہنا تھا کہ 3 رکنی کمیٹی جو کہ اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر، سول ڈیفنس آفیسر اور ایک پولیس انسپیکٹر پر مشتمل ہوگی، یہ تمام تر ریکارڈ جو ہے وہ مکمل چیک کرے گی اور کسی بھی جگہ ایک اسلحہ لائسنس پر 2 ڈیلر شاپ چلانے کے حوالے سے جو ہے وہ قانونی کارروائی نہ صرف عمل میں لائی جائے گی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایسے اسلحہ ڈیلر جن کا لائسنس جو ہے وہ ایکسپائر ہو چکا اور دوبارہ سے رینیو نہیں کروایا گیا، ان کی دکانیں جو ہیں وہ بھی مکمل طور پر سیل کر دی جائیں گی۔ وکاس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ ستارہ گولڈ سٹی ہیڈ آفس فیصل آباد میں 14 اگست کی مناسبت سے کیک کٹنگ تقریب، مینیجنگ پارٹنرز، سیلز اینڈ مارکیٹنگ سٹاف اور دیگر عملے نے شرکت کی۔ تقریب میں جشن آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹا گیا، حاضرین نے اس موقع پر ملے نغمے بھی گائے۔ تقریب کے شرکاء کا کہنا تھا، پاکستان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، ہمیں اس وطن کی خدمت کرنی چاہیے۔ قیام فوڈ کورٹ اینڈ ریسٹورنٹ اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں 14 اگست کی مناسبت سے کیک کٹنگ تقریب، مینیجر قیام فوڈ کورٹ اینڈ ریسٹورنٹ ابرار علی، جی ایم محمد رفیق، ڈی ایس پی مصطفیٰ، سٹاف اور شہریوں نے شرکت کی۔ تقریب میں 14 اگست کی مناسبت سے کیک کاٹا گیا، حاضرین نے ملے نغمے گائے، یوم آزادی کی مناسبت سے فیس پینٹنگ بھی کرائی۔ شرکاء کا کہنا تھا، پاکستان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، ہمیں آزادی کی قدر کرنی چاہیے اور اپنے عظیم رہنماؤں کو یاد رکھنا چاہیے۔